आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल बिनते हाशमी। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तालिबात, आज हम सूरत अन-निसा की आयत नंबर 2 और 3 को तर्जुमा और तफसीर के साथ समझेंगे। आइए अपने वीडियो का आगाज़ करते हैं। आयत नंबर 3 है। पहले इसको हम लफ्ज़ी तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे। पनाह मांगती हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से, और शुरू करती हूँ अल्लाह के प्यारे नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। वह आतु, और तुम दे दो, अल यतामा, यतीमों को, अम्वालहुम, उनके माल, वला, और ना, ततबद्दलु, तुम बदलो, अल खबीसा, खबीस को यानी बुरे माल को, बित्तय्यब, हलाल माल से, वला, और ना, ताकुलु, तुम खाओ, अम्वालहुम, उनके माल, इला अम्वालिकुम, अपने मालों के साथ मिलाकर, इन्नहु, बेशक ये, काना है, हौबन कबीरन, गुनाह बहुत बड़ा। इस आयत मुबारका में हमें पता चला कि अल्लाह ताला यतीमों के हकूक़ बयान फरमाता है और फरमाता है कि यतीमों को उनके माल दे दिया करो, और पाक और हलाल चीज़ के बदले नापाक और हराम चीज़ ना बदलो, और उनके माल अपने माल के साथ मिलाकर ना खा जाओ। ये बहुत बड़ा गुनाह है। इस आयत में ये दो निकात हमारे सामने आते हैं कि यतीम का माल नाजायज़ तरीके से खाना गुनाह है, और हलाल माल को नापाक माल से ना बदलो। यानी अब हम देखेंगे कि हलाल यानी तैयब क्या है। तैयब कहते हैं पाक रिस्क को। पाक रिस्क यानी हलाल रिस्क, और इसको हम उम्दा चीज़ें भी कहते हैं। जबकि खबीस से मुराद हराम रिस्क है जो कि नापाक होता है, और यहाँ इस आयत में खबीस से मुराद घटिया चीज़ें हैं। यानी यहाँ अल्लाह ताला इस आयत मुबारका में यतीमों के वालियों को हुक्म दे रहा है कि जब यतीम बुलूगत को पहुँच जाएं, यानी समझदार हो जाएं, तो जो इनके माल तुम्हारे पास अमानत हैं तो तुम उनको सौंप दो, पूरा माल बग़ैर कमी और ख़यानत के, और उनके माल को अपने माल के साथ मिलाकर मत खा जाओ। हलाल रिस्क जब अल्लाह ताला तुम्हें दे रहा है, फिर तुम हराम की तरफ क्यों आते हो। खबीस से मुराद घटिया चीज़ें हैं, और तैयब से मुराद उम्दा यानी हलाल है। इस आयत मुबारका में हमें पता चला कि यतीमों के वालियों को कहा जा रहा है कि तुम बेखौफ ना हो जाओ कि चूँकि उनके ऊपर कोई नहीं है तो तुम जैसा चाहोगे उनके साथ सलूक करोगे, बल्कि पूरी अमानत का ख्याल रखो। अब हम आयत नंबर 4 पढ़ेंगे, आयत नंबर 3 पढ़ेंगे। इन, और अगर खिफ तुम्हें हो खदशा, अल्लाह कि तुम तुक़सितु, इंसाफ ना कर सकोगे, इलल यतामा, यतीमों के हकूक़ के बारे में, यानी यतीम लड़कियों के बारे में, फ़न की हो, तो फिर तुम निकाह कर लो, माँ जो ताबा पसंद आए, लकुम तुम्हें, मिन निसाई, दूसरी औरतों में से, मसना, 2 व सुलासु, 3 व रुबा, ये 4। इन, पस अगर खिफ तुम्हें डर हो कि तुम तादिलु, इंसाफ ना कर सकोगे, तो फवाहिदिन, तो तुम्हें एक ही काफ़ी है। आओ मा मालिकत, या वो औरतें जो तुम्हारे ईमानिकुम, तुम्हारे इख्तियार में हैं, यानी जो तुम्हारे पास में है, तुम्हारी मलकियत में है। ज़ालिका, ये अदना बेहतर है, अला तादिलु, कि तुम ना इंसाफ़ी से बच जाओ। यानी इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम्हें डर हो कि यतीम लड़कियों से निकाह करके तुम इंसाफ ना कर सकोगे, तो और औरतों में से जो भी तुम्हें अच्छी लगे तुम इनसे निकाह कर लो, 2 3 या 4 से। लेकिन अगर तुम्हें अंदेशा हो कि इनके साथ तुम अदल ना कर सकोगे, तो फिर एक ही बीवी करो, या इन औरतों को ज़ौजियत में लो जो तुम्हारे कब्ज़े में हैं। मुमकिन है ऐसा करने से ना इंसाफ़ी करने और एक तरफ झुक जाने से बच जाओ। इस आयत मुबारक में पता चला कि अल्लाह ताला जो हैं
یتیموں کے والیوں کو کہتے ہیں کہ تم انصاف نہ کر پاؤ گے، تمہیں اندیشہ ہے کہ تم، چونکہ ان کے اوپر کوئی نگران نہیں ہے یتیم لڑکیوں کے اوپر، اور تم اس غرض سے شادی کرتے ہو کہ تم ان کو تنگ کر سکو یا تم ان کے مال سے فائدہ اٹھا سکو یا ان پر ظلم کر سکو، تو تم ایسا مت کرو، بلکہ دوسری آزاد عورتوں سے، خاندانی عورتوں سے نکاح کرو۔ 2، 3 یا 4، ایک وقت میں تم 4 تک نکاح کر سکتے ہو، لیکن اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم انصاف نہ کر پاؤ گے، ان 4 بیویوں میں عدل نہ کر پاؤ گے، تو پھر تم ایک ہی بیوی کرو، یا پھر تم شادی کرو ان عورتوں سے جو تمہاری ملکیت میں ہیں۔ امید ہے کہ تم نا انصافی کرنے سے بچ جاؤ گے۔ یعنی اس آیت میں جو اہم نکات سامنے آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ بے انصافی کا خدشہ ہو تو یتیم لڑکیوں سے نکاح مت کرو، اور 4 شادیوں کی اجازت ضرور دی گئی ہے، لیکن اگر عدل نہ کر سکو تو پھر ایک ہی بیوی کرو۔ یعنی یتیم لڑکیوں سے نکاح کی ممانعت، اور ایک ہی وقت میں 4 نکاح کی اجازت، مگر عدل کے ساتھ، یعنی بشرط عدل۔ اس آیت میں جو شریعت نے آرفنز کے یا یتیموں کے رائٹس بیان کرے ہیں وہ اسلامک لاء میں شامل ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو لاء نافذ کیا ہے، جو دین ہم پر نافذ کیا ہے، اس کے مطابق اللہ تعالیٰ نے یتیموں کے جو حقوق عطا فرمائے ہیں وہ یہ ہے کہ تم ان کے ساتھ بے انصافی مت کرنا، بلکہ ان کے ساتھ عدل کا معاملہ کرنا۔ اگر تم ان کے مال کو استعمال کرتے ہو تو ان کو پورا فائدہ پہنچاؤ، اور پھر جب وہ بڑے ہو جائیں، سمجھدار ہو جائیں، تو ان کا مال پوری امانت کے ساتھ واپس کر دو۔ اور یہ کہ چونکہ اس کا گواہ کوئی نہیں ہے، تم عمدہ چیزوں کو گھٹیا چیزوں سے نہ بدلو، یا ان کے مال کو اپنے مال میں شامل کر کے بے انصافی کے ساتھ ہڑپ مت کر جاؤ، بلکہ انصاف سے کام لو۔ اور پھر اس آیت میں یتیم بچیوں سے نکاح کی ممانعت کے بارے میں ایک حدیث آتی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے، یعنی زمانہ جاہلیت میں، یتیموں کے بھی کوئی حقوق نہ تھے۔ ان کے والد جو چاہتے ان پر ظلم کرتے، ان کا مال ہڑپ کر جاتے تھے۔ جب اسلام آیا تو اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ یتیموں کے حقوق کے لیے، ان کے رائٹس کے لیے یہ آیات نازل فرمائی کہ ان کے ساتھ انجسٹس نہ کرو، ان کے جو مال کو ایکسچینج مت کرو، اور انصاف سے کام لو۔ اور یتیم بچیوں سے یہ سوچ کے نکاح مت کرو کہ تم جو چاہو ان کے ساتھ سلوک کرو، بلکہ اگر تمہیں ڈر ہے اس چیز کا تو تم آزاد خاندانی عورتوں سے نکاح کرو۔ اگر تم وہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر جو لونڈیاں تمہاری ملکیت میں ہیں تو ان سے نکاح کرو۔ اور یہاں پر اس آیت میں 4 شادیوں کی اجازت ضرور دی گئی ہے، لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تم صاف نہ کر سکو تو پھر تم ایک ہی عورت سے نکاح کرو، کیونکہ یہ اللہ کا قانون ہے۔ عزیز طالبات، امید ہے کہ آپ کو آج کا جو یہ آیات ہیں یہ سمجھ میں آئی ہوں گی۔ اگر آپ اور تفصیل سے پڑھنا چاہتے ہیں تو مجھے ضرور کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ اس کی تفصیلی ویڈیو بناؤں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم سورۃ النساء کی دوسری آیات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ۔